अरे ज़ेबा, तुम आ गई। एकदम मामू आ गए। जी, वह सर झुका गई। बेटा, मुआफ़ कर दो, अगर मुझे पहले पता होता ना। रहने दे मामू, यह वक्त इन बातों का नहीं। वह बात काट गई। ठीक कह रही हो, चलो आओ। वह उसे लेकर आगे बढ़ गए। रुकैया बेगम की नज़र वक़ार के साथ ज़ेबा पर पड़ी तो हलक तक कड़वा हो गया। चलो जो भी है, ये मनहूस निकाह के वक्त नहीं थी। साथ ही उन्हें इत्मीनान भी था कि वह कामयाब रही थीं। घर लौटकर वक़ार साहब गुस्से के मारे सीधे अपने कमरे में चले गए और रुकैया बेगम नई दुल्हन के आने पर खुश हो रही थीं। सारी रस्में वगैरह से फ्री होकर वह कमरे में आईं। उन्हें यकीन था कि अब तक वह सो गए होंगे, मगर उनका यह ख्याल गलत साबित हुआ। वह गुस्से से टहल रहे थे। आइए बेगम साहिबा, वह गुस्से से बोले, तुमने जो हरकत आज की है ना, मैं इसे कभी माफ़ नहीं करूँगा। वह गुस्से से बोले, मैंने जो भी कुछ किया अपने बेटे की बेहतरी के लिए किया है। वह बेड पर बैठकर चूड़ियाँ उतारने लगी। बेहतरी? इसे तुम बेहतरी कहती हो? यकीनन उस ज़किया के कहने पर ही तुमने ये हरकत की होगी। अरे उस मासूम ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? आखिर में उनकी आवाज़ तेज़ हो गई। रुकैया बेगम ने नज़र उठाकर देखा, मगर बोली कुछ नहीं। अगर घर में मेहमानों का ख्याल न होता तो तुम्हारा दिमाग सही करके रख देता। वह कहकर गुस्से से बाहर निकल गए। रुकैया बेगम ने सुख का सांस लिया। रात के 3 बजे वह बाहर से अपना गुस्सा ठंडा करके आ रहे थे। उसे अपने इकलौते भाई के निकाह का फंक्शन मिस होने पर गुस्सा था। वह अपने कमरे के करीब ही पहुंचा था कि ज़ेबा अपने कमरे से निकली। उस पर नज़र पड़ते ही उसका गुस्सा जो कम हो गया था फिर से भड़क गया। अब्बू की चहीती, उसका बड़ा ख्याल है, उसे लेने भेज दिया और मेम साहिबा तैयार होने में नहीं आ रही थी। वह बड़बड़ाता हुआ कमरे में आया और चाबी साइड टेबल पर रखकर कपड़े बदलने के लिए बाथरूम में घुस गया। वह चेंज करके आया तो ज़ेबा दूध का गिलास रखकर जा रही थी। मुझे नहीं पीना, ले जाओ। वह गुस्से से बिस्तर पर बैठ गया। वह अनसुनी करके निकलने लगी कि फिर शुरू हो गया। आज तुम्हारी वजह से मैंने अपने भाई का निकाह छोड़ा है, सिर्फ तुम्हारी वजह से। पता नहीं अब्बू को क्या हुआ था। अगर किसी और को भेज देते, कम से कम भाई के निकाह में तो शरीक होता, पर नहीं, उन्हें तो जैसे शौक है मुझ पर तुम्हें हावी करने का। वह फुंकारा। गुस्सा तो ज़ेबा को भी बहुत था। आज ज़किया खाला ने उसे भरी महफिल में जलील करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। ऊपर से मामी ने भी मामू का गुस्सा भी उसी पर निकाला था, लिहाजा वह तेज़ी से पलटी। तो नहीं आते? मैंने भी कोई तार भेजकर मामू को नहीं कहा था कि अली को भेज दें? मैं मरी नहीं जा रही थी वली भाई की शादी में शिरकत के लिए। समझ क्या रखा है मुझे? जिसे देखो चढ़ा दौड़ता है मुझ पर। वह गुस्से से फट पड़ी और गुस्से में उसे भाई भी नहीं कहा, जबकि अली अभी तक खाली दरवाजे को घूर रहा था जहाँ से अभी अभी वह निकली थी। सुबह हुई तो शुमाइला के घर से नाश्ता लेकर हुमैरा और रिजवान आए। उनके साथ उनकी कोई कजिन भी थी। ज़ेबा, मेज़ पर जल्दी से नाश्ता लगाओ, दुल्हन सबके साथ नाश्ता करेगी। मामी ने उसे नाश्ता थमाते हुए कहा। अरे वाह, कितनी प्यारी लग रही हो, हुमैरा ने शुमाइला से गले मिलते हुए कहा। एक ही रात में क्या जादू कर दिया है वली भाई ने कि गुलाब की तरह खिल गई। हुमैरा ने सबके बीच बैठते वली को छेड़ा। वह बस झेंप कर मुस्कुरा दिया, जबकि वक़ार साहब की तेवरी पर बल पड़ गए और शुमाइला तो शर्म से दोहरी हुई जा रही थी। अली कहाँ है? हुमैरा ने शुमाइला के कान में चुपके से पूछा। ऊपर होगा कमरे में, अभी नीचे नहीं आया। वह आहिस्ता से बोली, तो फिर मैं उसे नीचे लाती हूँ। और सबके बीच से उठ गई। अली को महसूस हुआ कि कोई उसके बालों को सहला रहा है। पहले उसे लगा शायद वहम है। जब तेज़ खुशबू उसकी नाक से टकराई तो उसने कसमसाकर आंखें खोली। हुमैरा को अपने ऊपर झुका पाकर वह तेज़ी से उठा। तुम? उसने चादर ऊपर तक ले ली। जी, हम कब से आपकी राह देख रहे हैं कि कब आप आएं और कब नाश्ता करें। वह मुस्कुरा कर बोली। जहाँ तक मेरा ख्याल है कि दुल्हन के घर वाले दुल्हन के लिए नाश्ता लाते हैं,
نہ کہ دیور کے لیے۔ وہ طنزیہ مسکرا کر بولا، جی بالکل لاتے ہیں، مگر ہم تو خاص آپ کے لیے لائے ہیں۔ آپ رہنے دیں، بڑی مہربانی، میرا ناشتے کا موڈ نہیں، اب آپ جا سکتی ہیں۔ اس نے لال جھنڈی دکھائی۔ اسی وقت زیبا آئی۔ آپ کو بلا رہے ہیں نیچے۔ زیبا نے آ کر ایک تیز نگاہ ڈالی دونوں پر اور پلٹ گئی۔ آپ جلدی آئیے، آپ کا انتظار رہے گا، وہ کہہ کر اٹھی، جبکہ علی صرف مسکرا کر رہ گیا۔ شادی کے ہنگاموں سے فری ہوئی تو اسے خیال آیا کہ دادا جان نے کہا تھا کہ وہ اس سے ملنا چاہتے ہیں۔ ان کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں رہتی ہے۔ اب آئیں گے ماموں تو کہوں گی کہ مجھے کچھ دن کے لیے دادا کے پاس بھیج دیں۔ وہ سوچ رہی تھی کہ شمائلہ آ گئی۔ زیبا جلدی کھانا پکاؤ، آج ولی جلدی جائیں گے، اور ہاں آج سلاد بھی بنانا، وہ حکم دے کر چلی گئی۔ مامی کیا کم تھی، اب یہ بیگم صاحبہ بھی روب ڈالنے لگی ہیں، اس نے بے بسی سے سوچا۔ شام کو اس نے ماموں سے بات کی، ہاں بیٹا چلی جانا 1-2 دن میں خود تمہیں چھوڑ آؤں گا، ٹھیک ہے؟ وہ صحن میں آئی تو مشین پر نظر ڈالی، وہ کپڑوں سے بھری ہوئی تھی۔ کل مشین بھی لگانا ہے، وہ اکتاہٹ سے بولی اور پلٹ گئی۔ رات کے کھانے پر اکثر ہی ولی اور شمائلہ نہیں ہوتے تھے، ان کی دعوتوں کا سلسلہ جاری تھا۔ امی آپ کدھر ہیں؟ علی خوشی سے چلا رہا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ وہ گھبرائی ہوئی آئی۔ امی میں CSS کے امتحان میں پاس ہو گیا ہوں، میری 7ویں پوزیشن آئی ہے۔ وہ دیوانہ ہوا جا رہا تھا۔ ارے مبارک ہو بیٹا، انہوں نے خوشی سے اس کا ماتھا چوما۔ ارے زیبا کدھر ہے تو؟ گھر میں کچھ ہے کھانے کو؟ میٹھا تو لا، میں اپنے بیٹے کا منہ میٹھا کراؤں، وہ لاؤنج سے چلائی۔ وہ پلیٹ میں جلیبیاں لے کر آئی تو کل شمائلہ نے فرمائش کر کے منگائی تھی۔ اسے نہ کوئی خوشی تھی نہ کوئی دکھ، اسے اصل میں علی سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ وہ چپ کر کے پلٹ گئی۔ ارے کہاں جا رہی ہے تو؟ وہ اسے جاتا دیکھ کر بولی، آج سب کچھ میرے چندا کی مرضی سے بنے گا، سمجھی؟ جی، وہ کہہ کر چلی گئی۔ کیا ہوا خالہ، بڑی خوش لگ رہی ہیں؟ شمائلہ بھی نیچے آئی۔ ارے علی CSS میں پاس ہو گیا ہے، رقیہ بیگم نے خوشی سے علی کی طرف اشارہ کر کے بتایا۔ ارے واہ، مبارک ہو علی، شمائلہ نے کھلے دل سے مبارک دی۔ شکریہ بھابھی، بھائی پارٹی تو بنتی ہے ہم سب کی، وہ جلیبی کھاتے ہوئے بولی۔ ہاں بالکل، اتنی بڑی خوشی ہے، جب چاہے تب دوں گا۔ آج وہ بہت دل والا ہو رہا تھا۔ تو پھر ٹھیک ہے، ابھی حمیرہ اور رضوان کو کہتی ہوں کہ آ جائیں گے تو سارے مل کر چلیں گے کہیں۔ وہ خود ہی پروگرام سیٹ کرنے لگی۔ شام کو ان کے گھر میں خوشی کا سماں بن گیا۔ وقار صاحب خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے۔ ولی نے بھی مبارکباد دی اور ذکیہ خالہ بھی تشریف لا رہی تھیں۔ ایک بس زیبا ہی تھی جو بالکل سپاٹ چہرہ لیے بس کام کر رہی تھی۔ اے ہے اس منحوس کو دیکھو، اتنی خوشی کے ماحول میں کیا رونی صورت لے کے پھر رہی ہے۔ ذکیہ خالہ نے سب کے بیچ بیٹھے ہوئے کہا، اسے کیوں خوشی ہونے لگی اتنی بڑی بات کی؟ اسے تو بس رنگ میں بھنگ ڈالنا آتا ہے۔ شمائلہ نے بھی ہاں میں ہاں ملائی۔ وہ ٹرے لے کر آئی اور گلاس ٹرے میں رکھنے لگی۔ اس کے انداز سے ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی اور کے بارے میں بات ہو رہی ہو۔ علی نے ایک گہری نظر اس پر ڈالی، پھر حمیرہ اسے اپنی طرف کرنے میں کامیاب رہی۔ ہاں تو بیٹا آگے کرنے کا کیا ارادہ ہے؟ وہ صبح نیچے آیا تو وقار صاحب نے پوچھا۔ ابو کافی فیلڈز ہیں میرے سامنے، مگر میرا ارادہ پولیس فورس جوائن کرنے کا ہے۔ اس نے چائے کا کپ لیا۔ زبردست ارادہ ہے، ولی نے کہا۔ ٹھیک ہے، مجھے تم پر اور تمہاری سوچ پر فخر ہو رہا ہے کہ تم نے ایک بہت بہتر فیلڈ پسند کی ہے، مگر یہ کوئی اچھی چیز تو نہیں ہے۔ آئے دن پولیس والے مرتے ہیں اور لوگوں میں بھی وہ اتنی ہی بدنام ہے۔ تم رہنے دو اسے، تم کچھ اور کر لو۔ رقیہ بیگم کو اس کا فیصلہ کچھ خاص پسند نہیں آیا۔ امی کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ پولیس تو لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کرتی ہے،
समाज को गंदगी से पाक करती है और आए दिन जो पुलिस वाले अपनी कीमती जानों का नजराना पेश करते हैं, इसी वजह से आम आदमी सुकून से रह रहा है। वह बोला। वकार साहब ने एक भरपूर फख्र की निगाह अपने बेटे पर डाली। वली ने भी कंधा थपथपाया, जबकि टेबल पर चाय रखती ज़ेबा ने उसे देखा, जैसे यकीन न हो कि अभी कुछ मिनट पहले अदा होने वाले अल्फाज अली के मुंह से निकले हैं। हाँ, और क्या खाला, अच्छी भली नौकरी होती है पुलिस की, और ऊपर की कमाई अलग, मौज ही मौज है। शुमाइला ने अपनी सोच के मुताबिक बात की। वकार साहब ने एक गहरी निगाह डाली, जबकि वली बाप की निगाह भांप कर शर्मिंदा हो गया। ज़ेबा की हंसी निकल गई। उसे छुपाने के लिए वह तेजी से किचन में